बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं नादरा डिजिटल पाकिस्तान। मैं कैसर अजीज़। दोस्तों, नादरा डिजिटल पाकिस्तान यूट्यूब चैनल, जहां आपको नादरा के मुतल्लिक इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाती है, और मेरी हमेशा ये कोशिश होती है कि आपको मुस्तनद इंफॉर्मेशन दी जाए, आपको जो मालूमात प्रोवाइड की जाए वो 100% दुरुस्त हों, ताकि आप नादरा से किसी भी किस्म का शनाख्ती कार्ड, किसी भी किस्म का सर्टिफिकेट, किसी भी किस्म का डॉक्यूमेंट्स बनवाना चाहते हैं तो आपको बेसिक मालूमात भी हों और उसकी फ़ीस के बारे में भी पता हो, उसके प्रोसेस के बारे में भी पता हो। इसी चीज़ के तसलसल को बरकरार रखते हुए आज मैं आपको नादरा से शनाख्ती कार्ड, मुख्तलिफ़ किस्म के शनाख्ती कार्ड बनवाने का जो फ़ीसों का शेड्यूल है वो शेयर करूंगा, और उसके साथ साथ किसी भी किस्म का आपने नादरा से सर्टिफिकेट हासिल करना है उसकी भी फ़ीसों का शेड्यूल जो है वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करता चलूँ कि अगर आप मेरे इस यूट्यूब चैनल नादरा डिजिटल पाकिस्तान के ऊपर नए हैं तो बराह मेहरबानी इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें, ताकि नादरा के मुतालिक हर नई आने वाली अपडेट आप तक बर वक्त पहुँचे और आपके ज़रिए ये मालूमात दूसरे लोगों तक भी बआसानी पहुँच सकें और दूसरे लोग भी इससे फ़ायदा उठा सकें। वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा मैंने आपको अपने चैनल को सब्सक्राइब करने की भी रिक्वेस्ट की है और उसके साथ साथ इसको शेयर करने की भी रिक्वेस्ट की है। तो बेसिक वजह ये होती है कि ये जो मालूमात होती हैं जो हम नादरा से कलेक्ट करके आपको प्रोवाइड करते हैं वो उन लोगों तक भी पहुंच सकें जिन लोगों के पास मोबाइल नहीं है या जिन लोगों को ये बेसिक मालूमात नहीं है। तो आप इसको जो है शेयर करने में कंजूसी ना किया करें, क्योंकि आपके शेयर करने से बहुत से लोग इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। अब अगर आपने नादरा से फर्स्ट टाइम नया शनाख्ती कार्ड बनवाना है, आप नया शनाख्ती कार्ड बनवाना चाह रहे हैं, तो नादरा की जो फ़ीस है नया शनाख्ती कार्ड बनवाने की वो ज़ीरो है। किसी किस्म की कोई फ़ीस, नॉर्मल फ़ीस नहीं है नया शनाख्ती कार्ड बनवाने की। अगर आप नया शनाख्ती कार्ड बनवाना चाह रहे हैं, पहली दफ़ा बनवाना चाह रहे हैं और चिप वाला बनवाना चाह रहे हैं, स्मार्ट कार्ड बनवाना चाह रहे हैं, तो उसकी फ़ीस तो नादरा आपसे वसूल करेगा। लेकिन नादरा फर्स्ट टाइम आपको फ्री ऑफ कॉस्ट शनाख्ती कार्ड बना के देने का पाबंद है। आप फर्स्ट टाइम स्मार्ट शनाख्ती कार्ड बनवाना चाह रहे हैं, यानी आपने फर्स्ट टाइम शनाख्ती कार्ड अप्लाई किया है और आप ये कहते हैं मैं सादा शनाख्ती कार्ड नहीं बनवाता, मैं स्मार्ट शनाख्ती कार्ड बनवाना चाहता हूँ या चाहती हूँ, तो उसकी जो फ़ीस है वो 750 रुपया है। यानी अब आप इस बात को समझें कि आप फर्स्ट टाइम शनाख्ती कार्ड बनवा रहे हैं, नादरा आपको फ्री शनाख्ती कार्ड बना के देगा लेकिन सादा शनाख्ती कार्ड बनवा के देगा। आप ये इसरार कर रहे हैं, आपकी ये ख्वाहिश है कि मैं फ़र्स्ट टाइम तो शनाख्ती कार्ड बनवा रहा हूँ लेकिन मैं चिप वाला शनाख्ती कार्ड बनवाऊँगा, स्मार्ट शनाख्ती कार्ड बनवाऊँगा, तो फिर नादरा आपसे 750 रुपया फ़ीस लेने का जो है वो हकदार है। तो जो इसकी नॉर्मल फ़ीस है वो है 750 रुपया, इसकी अर्जेंट फ़ीस जो है वो 1500 रुपया है और इसकी एग्जेक्टिव फ़ीस जो है वो 2500 रुपया है। अब जो नॉर्मल शनाख्ती कार्ड है ये मैं आपको एक दफ़ा बताता चलूँ कि ये आपको 25 दिनों के अंदर प्रोवाइड किया जाएगा। जो अर्जेंट शनाख्ती कार्ड है ये आपको 10 वर्किंग डेज़ के अंदर प्रोवाइड किया जाएगा। इसमें आपको 12 से 15 दिन लग सकते हैं। और जो एग्जेक्टिव शनाख्ती कार्ड है ये आपको 3 to 4 डेज़ के अंदर प्रोवाइड कर दिया जाएगा, शर्त है कि उसमें किसी किस्म की कोई छुट्टी ना है, वर्किंग डेज हों। अब आपने स्मार्ट शनाख्ती कार्ड जो है वो आपका बना हुआ था, अब आप वो शनाख्ती कार्ड आपका गुम हो गया है, तो आप स्मार्ट डुप्लीकेट शनाख्ती कार्ड बनवाना चाह रहे हैं। तो डुप्लीकेट शनाख्ती कार्ड बनवाने की फ़ीस भी 750 रुपया है नॉर्मल।
ارجنٹ فیس 1500 روپیہ ہے، ایگزیکٹو فیس 2500 روپیہ ہے۔ شناختی کارڈ کی آپ تجدید کروانا چاہ رہے ہیں، آپ کے پاس اسمارٹ شناختی کارڈ تھا، ایکسپائری ہو گیا ہے، اس کو رینیو کروانا چاہ رہے ہیں، اس کی تجدید کروانا چاہ رہے ہیں، تو نارمل فیس 750 روپیہ ہے، ارجنٹ فیس اس کی 1500 روپیہ ہے، ایگزیکٹو فیس اس کی 2500 روپیہ ہے۔ شناختی کارڈ کی تنسیخ باوجہ فوت کی، کوئی شخص فوت ہو گیا ہے، کوئی خاتون فوت ہو گئی ہے، تو اس کا آپ نے شناختی کارڈ تنسیخ کروانا ہے، کینسل کروانا ہے نادرا میں، تو اس کی جو نارمل فیس ہے، ارجنٹ فیس ہے اور ایگزیکٹو جو فیس ہے وہ نل ہے، زیرو ہے، کسی قسم کی کوئی فیس نہیں ہے۔ اور یہ جو اب آپ شناختی کارڈ تنسیخ کروانے کے لیے جائیں گے تو نادرا آپ سے کسی قسم کی کوئی فیس کا تقاضا نہیں کرے گا۔ اب آ جاتے ہیں بے فارم کی طرف۔ آپ بچوں کا بے فارم بنوانا چاہ رہے ہیں، چاہے ایک بچے کا بے فارم بنوانا چاہ رہے ہیں، 3 بچوں کا، جتنے بھی بچوں کا بے فارم بنوانا چاہ رہے ہیں، آپ نادرا کے دفتر میں گئے ہیں، آپ نے کہا میرے 2 بچوں کا بے فارم بنا دیں، یا میرے 1 بچے کا بنا دیں، یا میرے 4 بچوں کا بنا دیں، تو اس کی جو نارمل فیس ہے وہ 50 روپیہ ہے، اور اس کی جو ایگزیکٹو فیس ہے یہ 500 روپیہ ہے۔ یہ آپ کو ویری نیکسٹ ڈے جو ہے 1 دن کے بعد پرووائڈ کر دیا جاتا ہے، جس کی فیس 500 روپیہ ہے۔ اب یہاں کنفیوژن ایک ہوتی ہے، وہ بھی آپ اپنے پاس کلیئر کر لیں کہ آپ نے وہاں جا کر 3 بچوں کا اندراج کرایا، 2 کا کرایا، 1 کا کرایا، تو اس کی نارمل فیس 50 روپیہ ہی ہوگی سب کی، اور ایگزیکٹو فیس جو ہے وہ 500 روپیہ ہوگی سب کی۔ ہر بچے کی الگ الگ فیس نہیں ہوگی۔ آپ نے پروسیس کرایا ہے 3 بچوں کا جا کر ایک ہی دن ایک ہی ٹائم، تو ان 3 بچوں کی جو پروسیسنگ فیس ہے، جو نارمل فیس ہے وہ 50 روپیہ ہوگی، اور ارجنٹ فیس 500 روپیہ ہوگی۔ آپ نے ڈپلیکیٹ بے فارم بنوانا ہے، اور اس کی بھی جو نارمل فیس ہے وہ 50 روپیہ ہے، اور ایگزیکٹو فیس 500 روپیہ ہے۔ آپ نے بے فارم میں کسی قسم کی ترمیم کرانی ہے، اس کی ڈیٹ آف برتھ بچے کی تبدیل کرانی ہے، اس کا نام تبدیل کروانا ہے، یا اس کے کوئی سپیلنگ غلط لکھے گئے ہیں وہ آپ نے درست کروانے ہیں، تو اس ترمیم کی بھی جو نارمل فیس ہے وہ 50 روپیہ ہے، اور ارجنٹ فیس ایگزیکٹو فیس 500 روپیہ ہے۔ اسی طرح آپ نے نادرا سے FRC فیملی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ بنوانا ہے، تو اس کی جو فیس ہے وہ نارمل، ایگزیکٹو اور ارجنٹ وہ 1000 روپیہ ہی مقرر کی گئی ہے، وہ بھی آپ کو 1 دن کے اندر جو ہے وہ پرووائڈ کر دیا جاتا ہے، بشرطے کہ آپ کے پاس ڈاکومنٹس کمپلیٹ ہوں۔ آخر میں آ جاتے ہیں وراثتی جانشینی سرٹیفکیٹ، جسے سکسیشن سرٹیفکیٹ بھی کہا جاتا ہے۔ اس کی فیس کتنی ہے؟ اگر فوت ہونے والا شخص جس کا آپ وراثتی جانشینی سرٹیفکیٹ بنوا رہے ہیں، تو اس کی اثاثہ جات کی مالیت اگر 1 لاکھ روپیہ ہے تو اس کی جو فیس ہے وہ 10,000 روپیہ ہے، اور فوت ہونے والے کے جو اثاثہ جات ہیں جو اس نے چھوڑے ہیں، اس کی مالیت اگر 1 لاکھ سے زائد ہے تو پھر اس کی فیس 20,000 روپیہ ہے۔ اس بات کو دوبارہ سمجھ لیں کہ جو شخص فوت ہوا ہے اس کے جتنے اثاثے ہیں، اگر مالیت 1 لاکھ روپے تک ہے تو فیس 10,000 روپیہ ہے، مالیت 1 لاکھ سے اوپر جتنی بھی ہے تو اس کی فیس 20,000 روپیہ ہے۔ تو آج کی ویڈیو میں نے فیسوں کے بارے میں آپ کو انفارمیشن دی، کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو، کوئی بات سمجھانے سے رہ گیا ہوں، تو ویڈیو کی ڈسکرپشن میں نے نادرا پاکستان کے ہیلپ لائن نمبر دے دیا ہے، وہاں کال کر کے آپ معلومات لے سکتے ہیں۔ کسی قسم کی کوئی شکایت درج کرانا چاہیں تو شکایت بھی درج کرا سکتے ہیں۔ مجھ سے میرے یوٹیوب چینل کے کمنٹ سیکشن میں کوئی سوال پوچھنا چاہیں تو مجھ سے بھی پوچھ سکتے ہیں۔ اگلی اس طرح کی اپڈیٹ تک، نئی انفارمیشن تک مجھے اجازت دیجیے۔ اپنے دوستوں اور ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔